बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में सफ़ूफ़ हाज़म मैदा को फौरी काम करने के लिए, अक्सर दोस्त ईद उल अज़हा गुज़री है तो कुछ दोस्तों ने मैसेज भी किया कि हकीम साहब बदहज़मी सी हो गई है और जो भी खाते हैं जल्दी हज़म नहीं हो रहा। तो अगर आपको भी ऐसा मसला है तो ऐसा नुस्खा मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में तैयार हो जाएगा। तो बस आपने आधी टीस्पून खानी है, जो भी खाया पिया हज़म हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, चाहे जितना मर्ज़ी आप खा लें, जितना मर्ज़ी गोश्त खाएं, इंशाल्लाह आपकी हर चीज़ खाई हुई हज़म हो जाएगी। तो मेरे दोस्तों, मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। आप दोस्त खैरियत से भी होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इज़्ज़ो अमान में रखे। बकर ईद का मौका है और यार दोस्तों ने फुल कटे शटे खाने का प्रोग्राम या बकरे शकरे खाने का प्रोग्राम बनाया हुआ होगा, या इसके अलावा अक्सर दोस्त जो हैं, आज मेरे पास तकरीबन 4 दोस्त लोगों ने मुझे फ़ोन किया है। मैंने कहा भैया आजकल किधर हो? तो वो कह रहे, कोई कह रहा है मुज़फ़्फ़राबाद है, कोई किधर, कोई झील देखने जा रहा है, कोई सवात में है, घूमने फिरने के लिए गए हुए हैं। तो मेरे भाइयों, गोश्त खाने के बाद पेप्सी, स्प्राइट या दीगर इस तरह के स्टिंग वगैरह इस्तेमाल करके अपनी सेहत के साथ खुली दुश्मनी करते हैं। कभी कभार आधा गिलास वगैरह तो पी लिया, लेकिन कई मैंने ऐसे दोस्त देखे हैं वो रोज़ाना 6 से 7 बोतलें पी जाते हैं, कई इससे भी ज़्यादा पी जाते हैं, वो भी स्टिंग और कोक की। इसके अलावा पता नहीं क्या कुछ वो गंद पिल खा जाते हैं। तो मेरे भाइयों, अपने मैदे और जिगर और आंतों का बेड़ा गर्क कर लेते हैं। आज हम आपके लिए एक बेहतरीन किस्म का सफ़ूफ़ का नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं जो आपके खाए हुए पिए हुए को फौरी हज़म करेगा और फौरी हज़म करने की सलाहियत भी रखता है, और आपको किसी भी किस्म का कोई भारीपन भी महसूस नहीं होने देगा। लेकिन एक ज़रूरी गुजारिश ये है कि इत्दाल से खाएं। गर्मी बहुत शदीद है और थोड़े खाने में ही बचत है। सबसे पहले आते हैं अपने नुस्खे की तरफ। इसके बाद इसके फ़वाइद बताएंगे ताकि आपको ये तड़प आ जाए, ये ज़हन में आए कि यार ये नुस्खा ज़रूर बनाना है। पहले मैं चाहता हूँ कि आपको इसका नुस्खा बता दूँ। तो मेरे भाइयों, आपने करना क्या है, फुल स्याह जो है आपने 2 तोले लेनी है। ठेकरी निशादर जो है वो 5 तोले लेनी है। काला नमक जो है ये भी 5 तोले लेना है। जो आम मीठा सोडा होता है ये 1 पाव लेना है। तो मेरे भाइयों, इसके अंदर आपने जो सौंफ है ना वो 5 तोले डाल देनी है। मेंथोल 1 तोला ले लेना है। जवैन का सत जो है वो भी 1 तोला ले लेना है। तो इलायची का सत अगर मिल जाए तो वो डाल लें 1 तोला, या फिर सब्ज़ इलायची जो है 5 तोले डाल लें। तो मेरे भाइयों, इसके साथ आपने एक काम और करना है, वो ये कि आजकल मौसम भी है, मंडी में आपने जाना है
3 یا 4 کلو یا 5 کلو اچاری آم آپ نے لے آنا، جس کو کیری بھی کہتے ہیں۔ وہ لا کر اس کا اوپر والا سبز والا چھلکا اتارنا ہے اور اس کی گری جو ہے وہ نکالنی ہے۔ چھوٹے چھوٹے بریک بریک پیس آپ نے کاٹ کر، جیسے پیاز کاٹتے اس طرح کاٹ کر اس کو آپ نے دھوپ میں رکھ دینا ہے۔ اس کو آپ نے 2-3 دھوپ لگانی ہے تو وہ خشک پاپڑوں کی طرح ہو جائے گی۔ تو اس کا آپ نے وزن کرنا ہے 1 پاؤں۔ تو اس کو بھی آپ نے اس نسخے کے اندر شامل کر لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، آگے طریقہ اس کا کھانے کا، بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں تو میرے بھائیوں، اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کے فوائد بتا دوں، میرے بھائیوں یہ بہترین قسم کی صفوف ہاضم ہے۔ بس اس کی آپ نے آدھی ٹی سپون یا 1 ٹی سپون کھانی ہے، ایسے منہ میں ڈالنی ہے۔ جیسے جیسے یہ اندر معدے کے اندر، پیٹ کے اندر جاتی جائے گی، آپ کو فوری اثر دکھانا شروع کر دے گی۔ میرے بھائیوں، اس کے ساتھ جو بھی آپ نے کھایا ہے پیا ہے وہ ہضم ہوتا چلا جائے گا۔ اگر آپ کو کھانے کے بعد گیس ہو جاتی ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر آپ کو بھوک نہیں لگتی تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر آپ کو گرمی کی وجہ سے گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے یا گیس کی وجہ سے گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے تو میرے بھائیوں یہ نسخہ ضرور تیار کر لیں، لیکن خدا را اپنے معدے کے اوپر ظلم نہ کریں۔ اعتدال کے ساتھ کھائیں، اعتدال کے ساتھ کھائیں۔ کھانا پرایا ہو سکتا ہے لیکن پیٹ آپ کا اپنا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور عید کی خوشیوں میں اور دعاؤں میں بھی حکیم سندروی کو ضرور یاد رکھیے گا۔ تو میرے بھائیوں، دعا کیجئے گا اللہ رب العزت آپ کے لیے اور میرے لیے آسانیاں تقسیم کرے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ تو میرے بھائیوں، فل سیاہ نشادر ٹیکری، کالا نمک، بائیکارب جس کو سوڈا کہتے ہیں، اس کے ساتھ آمچور جو ہم نے کچے آموں کا پاؤڈر تیار کیا، وہ آپ نے خود تیار کرنا، یہ شرط ہے۔ آپ نے پنساری وغیرہ سے نہیں لینا۔ پنساری سے آپ کو سستا ملے گا لیکن وہ اتنا فائدہ نہیں دے گا، میرا خیال ہے۔ میں نے تو اس وقت منڈی سے 2 من کچے آم لے کر آیا ہوں اور ان کو خشک کر کے، جیسے جیسے وہ خشک ہوتے جا رہے ہیں ان کا پاؤڈر کرتا جا رہا ہوں۔ تو کچھ ابھی بھی ان کا خشک کر رہا ہوں، کچھ کا پاؤڈر کر رہا ہوں۔ تو جتنا ہو سکتا ہے میں تیار کر رہا ہوں۔ میرے بھائیوں، خود بھی آپ تیار کریں۔ اس نسخے کے لیے یہ نسخہ آپ کو ہمارے دواخانہ سے تیار بھی مل سکتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے جتنے بھی اجوائن کا ساتھ جو ہے، اگر آپ نے الائچی کا ساتھ ڈالا ہے تو وہ بھی، اگر آپ نے الائچی ڈالی ہے تو وہ آپ نے پاؤڈر کر لینی ہے۔ تو پودینے کا ساتھ یہ آپ نے علیحدہ رکھ لینا ہے۔ باقی تمام اجزاء کو آپ نے پاؤڈر کر لینا ہے اور مکس کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جتنے بھی ساتھ ہیں ان کو علیحدہ پاؤڈر کرنا ہے، پھر اس کو زوردار ہاتھوں کے ساتھ اس مکسچر کے اندر مکس کر دینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ نے یہ دوا صبح دوپہر شام آدھی ٹی سپون کھا کر اوپر سے پانی پی لیا ہے تو میرے بھائیوں، جو بھی کھایا آپ کا ہضم ہو جائے گا۔ بچوں کو چٹکی سی دے دیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ بہت ایک کمال کی چیز ہے۔ اگر آپ نے کھانا کھایا ہے، آپ کو ڈکار نہیں آ رہی، تو آپ نے آدھی ٹی سپون کھانی ہے، اوپر سے پانی پینا ہے۔ جیسا ہی آپ کے پیٹ کے اندر جائے گی آپ کو ڈکار آئے گی اور مزہ آئے گا، آپ کے منہ سے خوشبو آئے گی۔ تو میرے بھائیوں، آپ کسی سے بات کریں گے، کسی کے ساتھ سفر کریں گے، ساتھ بیٹھیں گے، آپ سے لوگ پوچھیں گے کہ میرے بھائی آپ نے کیا کھایا ہے۔ اگر آپ بھی اس طرح کی
दवा चाहते हैं तो मेरे भाइयों इस दवा को, इस नुस्खे को तैयार करें और हमारे लिए दुआ ज़रूर करें। और जहां आप अपना ख्याल रखते हैं, अपने बच्चों का भी ख्याल रखें। और ईद की खुशियों में, ईद की बाद वाली खुशियों में जहां आप अपने बड़ों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए दुआ करते हैं, इस खादम के लिए, हकीम सुंदरवी के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो, आज का व्लॉग बस इतना ही था। मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, क्योंकि हमने आपको हमारे अपने दवाखाना का मशहूर व मरूफ नुस्खा दे दिया है। और ये नुस्खा और भी कई दोस्त हुक्मा इसको तैयार करते हैं। इसके अंदर हम 3-4 चीज़ें और भी ऐड करते हैं, जिनमें यह बांस की गूंद होती है, मस्की रूमी भी हम डाल देते हैं। इसके साथ गुलाब के फूल भी डालते हैं जो अच्छी क्वालिटी के होते हैं। इसके अलावा और भी 4 चीज़ों का इजाफा है, लेकिन हम आपके लिए जो नुस्खा लेकर आए हैं ईद की खुशियों को दुबाला करने के लिए, हाज़मुल्ला ख़ास तरीन पत्थर हज़म, लकड़ हज़म करना है, तो फिर ये नुस्खा तैयार करें और खाएं और मस्तियाँ करें।